अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, अल्लाह से राज़ी होंगे, अल्लाह को राज़ी करने की कोशिशों में लगे होंगे और अल्लाह भी आपसे राज़ी होगा। अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज मैं आपसे एक ऐसी हकीकत के बारे में बात करना चाहता हूँ जिससे शायद हम सब वाकिफ़ हैं, लेकिन इस पर गौर नहीं करते। हम एक ऐसे ज़माने में रह रहे हैं जहाँ गुनाह करना पहले से कहीं ज़्यादा आसान हो गया है। मोबाइल की एक स्क्रीन पर दुनिया भर की बेहयाई मौजूद है। एक क्लिक इंसान को अल्लाह के करीब भी कर सकता है और एक क्लिक इसे अल्लाह से बहुत दूर भी ले जा सकता है। आज नौजवान अपनी ज़िंदगी का कीमती वक्त ऐसी चीज़ों में ज़ाया कर रहे हैं जिनका ना दुनिया में कोई फ़ायदा है और ना आखिरत में। घंटों सोशल मीडिया पर गुजार देते हैं, लेकिन 5 मिनट कुरान पढ़ने के लिए पूरी रात जाग सकते हैं, लेकिन फजर की नमाज के लिए आँख नहीं खुलती। मेरे भाई, ज़रा सोचो, जिस रब ने तुम्हें पैदा किया, जिसने तुम्हें सेहत दी, आँखें दी, सांस दी, रिज़्क दिया, माँ बाप दिए, वही रब तुम्हें दिन में सिर्फ 5 मरतबा अपने सामने खड़ा होने के लिए बुलाता है और हम कहते हैं अभी वक्त नहीं है। क्या हमने कभी सोचा कि अगर अल्लाह भी हमसे यही कह दे कि मेरे पास तुम्हारे लिए वक्त नहीं, तो हमारा क्या बनेगा? और मेरी प्यारी बहनों, इस्लाम ने तुम्हें इज़्ज़त दी, मुकाम दिया, एहतराम दिया, लेकिन आज का मुआशरा तुम्हें ये सिखा रहा है कि खूबसूरती दिखाने में है, हया छोड़ने में है और लोगों की तारीफ़ हासिल करने में है। याद रखो, लोगों की तारीफ़ चंद लम्हों की होती है, लेकिन अल्लाह की रज़ा हमेशा की कामयाबी है। मेरे अजीज़ों, शैतान कभी इंसान को एक ही दिन में गुमराह नहीं करता, वो आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाता है। पहले नमाज में सुस्ती, फिर कुरान से दूरी, फिर गुनाहों से मोहब्बत, फिर दिल का सख्त हो जाना। यही वो रास्ता है जो इंसान को अल्लाह से दूर कर देता है। और सबसे ख़तरनाक बात यह है कि इंसान को एहसास भी नहीं होता कि वो कितनी दूर निकल आया है। मेरे भाई, अगर आज तुम गुनाहों में डूबे हुए हो तो मायूस मत होना। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि उसकी रहमत से नाउमीद ना हो, बेशक अल्लाह तमाम गुनाह मुआफ़ फरमा देता है। सोचो, अगर आज रात तुम्हारी ज़िंदगी की आखिरी रात हो, क्या तुम अल्लाह से मिलने के लिए तैयार हो? अगर आज फरिश्ता मौत तुम्हारा दरवाज़ा खटखटाए, तो क्या तुम इत्मीनान से कह सकोगे कि या अल्लाह, मैं हाजिर हूँ? हम सब ने एक दिन इस दुनिया से जाना है। ना दौलत साथ जाएगी, ना शोहरत, ना फॉलोअर्स, ना लाइक्स, सिर्फ हमारे आमाल हमारे साथ जाएंगे। इसलिए आज ही अपने रब की तरफ लौट आओ। अगर नमाज नहीं पढ़ते तो आज से शुरू करो। अगर कुरान से दूर हो तो रोज़ाना सिर्फ 10 मिनट ही सही, लेकिन कुरान ज़रूर पढ़ो। अगर किसी से जुल्म हुआ है तो मुआफ़ी मांगो। अगर वालिदैन नाराज़ हैं तो उनके कदमों में बैठ जाओ। अगर किसी हराम ताल्लुक़ में हो तो अल्लाह के लिए इसे ख़त्म कर दो। यकीन करो, अल्लाह के लिए छोड़ी हुई हर चीज़ से बेहतर चीज़ अल्लाह तुम्हें अता फरमाएगा। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, याद रखो, ये दुनिया हमेशा रहने की जगह नहीं बल्कि इम्तिहान की जगह है। असल ज़िंदगी तो आखिरत की ज़िंदगी है। इसलिए अपनी जवानी, अपना वक्त, अपनी ताकत और अपनी ज़िंदगी ऐसी चीज़ों पर खर्च करो जो क़यामत के दिन तुम्हारे लिए रोशनी बन जाए। आज ही सच्चे दिल से तौबा करो, वज़ू करो, 2 रकत नफल अदा करो और अल्लाह से कहो, या अल्लाह, मैं कमज़ोर हूँ, मैं गुनाहगार हूँ, लेकिन तेरी रहमत से मायूस नहीं हूँ। या अल्लाह, मेरे दिल को बदल दे, मुझे हिदायत अता फरमा, मेरे गुनाहों को मुआफ़ फरमा और मुझे अपनी रज़ा वाला बंदा बना दे। मेरे अजीज़ों, अगर तुम एक कदम अल्लाह की तरफ बढ़ोगे तो अल्लाह अपनी रहमत के साथ तुम्हारी तरफ कई गुनाह बढ़कर आएगा। ये अल्लाह का वादा है। हमारा रब बहाना नहीं ढूंढता कि बंदे को सज़ा दे, बल्कि वो तो बहाने ढूंढता है कि अपने बंदे को मुआफ़ कर दे। ज़रा सोचो, जब एक छोटा सा बच्चा चलते चलते गिर जाता है तो उसकी माँ क्या करती है? क्या वो उसे वहीं छोड़ देती है
نہیں، وہ فوراً دوڑ کر اسے اٹھاتی ہے، سینے سے لگاتی ہے اور کہتی ہے بیٹا دوبارہ کوشش کرو۔ تو کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ جس اللہ کی رحمت ماں کی محبت سے بھی 70 گنا زیادہ ہے وہ اپنے بندے کو مایوس کر دے گا؟ ہرگز نہیں یار، اللہ صرف یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ میرا بندہ میری طرف لوٹنا چاہتا ہے یا نہیں۔ ہو سکتا ہے تم برسوں سے نماز نہ پڑھتے ہو سکتا ہے تم نے اپنی زندگی گناہوں میں گزار دی ہو سکتا ہے تمہیں لگتا ہو کہ اب میری بخشش ممکن نہیں، لیکن یاد رکھو یہ سوچ تمہاری نہیں شیطان کی ہے۔ شیطان چاہتا ہے کہ تم اللہ کی رحمت سے نا امید ہو جاؤ، کیونکہ جب انسان امید چھوڑ دیتا ہے تو پھر گناہوں میں اور زیادہ ڈوب جاتا ہے۔ لیکن میرا رب فرماتا ہے کہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، بے شک اللہ تمام گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ میرے بھائی، ایک لمحے کے لیے اپنی زندگی پر نظر ڈالو، کتنی نعمتیں ہیں جو اللہ نے ہمیں عطا کیں۔ صبح آنکھ کھلتی ہے تو سانس چل رہی ہوتی ہے، دل دھڑک رہا ہوتا ہے، ماں باپ موجود ہیں، اولاد موجود ہے، رزق مل رہا ہے، ہم چل سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں۔ لیکن کیا ہم نے کبھی ان نعمتوں کا شکر ادا کیا، یا صرف شکایت ہی کرتے رہے کہ میرے پاس یہ نہیں، میرے پاس وہ نہیں؟ یاد رکھو، جو شخص اللہ کی دی ہوئی نعمتوں پر شکر ادا کرتا ہے اللہ اس کی نعمتوں میں اضافہ فرما دیتا ہے، اور جو ناشکری کرتا ہے وہ آہستہ آہستہ نعمتوں کی قدر بھی کھو دیتا ہے۔ میرے عزیزو، آج کل نوجوانوں کو سب سے زیادہ جس چیز نے تباہ کیا ہے وہ ہے گناہ کو معمولی سمجھ لینا۔ جھوٹ بولنا معمولی بات، نگاہوں کا گناہ معمولی بات، والدین کی نافرمانی معمولی بات، نماز چھوڑ دینا معمولی بات۔ لیکن یاد رکھو، چھوٹی چھوٹی بارش کے قطرے ہی مل کر سیلاب بناتے ہیں۔ اسی طرح چھوٹے چھوٹے گناہ بھی دل کو اس قدر سیاہ کر دیتے ہیں کہ پھر انسان کو نیکی بھی بوجھ لگنے لگتی ہے۔ اس لیے آج ہی اپنے دل کی صفائی شروع کرو، اپنی زبان کو پاک کرو، اپنی نگاہوں کو پاک کرو، اپنے موبائل کو پاک کرو، اپنے دوستوں کو دیکھو، اگر وہ تمہیں اللہ سے دور کر رہے ہیں تو ان سے بھائی دور ہو جاؤ، کیونکہ جو دوست دنیا میں تمہیں گناہ کی طرف لے جاتا ہے وہ قیامت کے دن تمہارے کسی کام نہیں آئے گا، لیکن جو دوست تمہیں نماز، قرآن اور اللہ کی طرف بلاتا ہے وہ دنیا میں بھی تمہارا خیر خواہ ہے اور آخرت میں بھی۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، ابھی بھی وقت ہے، سانس چل رہی ہے، دروازہ توبہ کھلا ہے، اللہ کی رحمت وسیع ہے۔ اس سے پہلے کہ وقت ختم ہو جائے اپنے رب سے اپنا تعلق مضبوط کر لو، کیونکہ جب انسان کا تعلق اللہ سے مضبوط ہو جاتا ہے تو پھر دنیا کی کوئی مصیبت اسے توڑ نہیں سکتی۔ آخر میں بس اتنی سی گزارش ہے، اگر آج کی یہ بات آپ کے دل تک پہنچی ہو، اگر اس ویڈیو نے آپ کو ایک لمحے کے لیے بھی اپنے رب کی طرف متوجہ کیا ہو تو اسے اپنے تک محدود نہ رکھیں۔ اس ویڈیو کو اپنے والدین، بہن بھائیوں، دوستوں اور ہر اس شخص تک ضرور پہنچائیں جسے اس کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے کسی کی زندگی بدل جائے، کسی کی توبہ قبول ہو جائے، یا کوئی شخص دوبارہ نماز کی طرف لوٹ آئے اور یہ سب آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اگر آپ ایسی ہی ایمان افروز اور دلوں کو نرم کرنے والی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آئندہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمارے دلوں کو ہدایت عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔